बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के जलसे के हवाले से। आज उस जलसे के साथ क्या कुछ होता रहा है और उस जलसे को नाकाम बनाने के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से क्या हथकंडे इस्तेमाल किए गए हैं, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन और रहनुमाओं ने उस जलसे को कामयाब बनाने में क्या उन्होंने अपना किरदार अदा किया है या नहीं। लेकिन इससे भी बड़ी खबर यह है नाजरीन कि अली बिन गंडापुर जो है वो जलसे का वक्त ख़त्म होने तक जलसगाह क्यों नहीं पहुंच सके। क्या वो खुद जानबूझकर जलसगाह में नहीं पहुंचे हैं, या फिर रुकावटों की वजह से जलसगाह तक पहुंचना मुमकिन नहीं हुआ। इसकी अंदरूनी जो कहानी है आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लाहौर में अपने जलसे को कामयाब बनाने के लिए तहरीक इंसाफ के कारकुन बहुत ज़्यादा एग्रेसिव अंदाज में नज़र आ रहे थे, और हमने देखा दीगर पंजाब के शहरों के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन बड़ी तादाद में लाहौर की जानिब रवाना हो चुके थे। लेकिन कई रहनुमा और कारकुन जो हैं वो जलसे का टाइम ख़त्म होने से पहले उस जलसगाह तक पहुंचने में कामयाब नहीं हुए। उसमें बिलखुसूस जो खैबर पख्तूनख्वा से जो कारकुन और रहनुमा आ चुके थे उनमें से कई रहनुमा और कारकुन जो हैं वो जलसगाह तक जो हैं जलसे का वक्त ख़त्म होने से पहले तक वो पहुँच नहीं सके। कई कारकुन तो ऐसे थे वो बिल्कुल ही उस जलसगाह तक पहुँच नहीं सके हैं। हुआ कुछ यूँ है कि जलसे का जो वक्त था वो 3 से 6 बजे तक का था, लेकिन जगह जगह रुकावटें खड़ी की गई थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लाहौर के मुख्तलिफ जगहों में रुकावटें खड़ी करके वहाँ तक पहुँचने में जो कारकुन थे उनको कई दुश्वारियों का सामना ज़रूर था, और खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले कारकुनों के लिए तो ज़्यादा रुकावटें पैदा की गई थी। और कई जगहों में हमने देखा कि अली बिन गंडापुर एक जगह में तो बहुत ज़्यादा वो हाइपर हो गए और बहुत एग्रेसिव अंदाज में बड़े गुस्से में उन्होंने एक बड़े से एक ट्रक के शीशे को एक राइफल के जो पत्थर है उससे मार के उसके शीशे को तोड़ते हुए बाकायदा मीडिया ने भी उस फुटेज को वो दिखाया है, आप साथ साथ स्क्रीन में देख भी सकते हैं। यूं बड़े गुस्से में उन रुकावटों से गुजरते हुए आगे आने की हर मुमकिन उनकी जानिब से कोशिश की गई, और बाकायदा उन्होंने हैवी मशीनरी अपने साथ रखी थी ताकि रुकावटों को दूर किया जाए और जो रैली है वो आगे बढ़ाने में कामयाब हो सके। लेकिन उसके बावजूद भी उससे जलसे के टाइम से पहले जो है वो पहुंच नहीं सके। अच्छा, अली बिन गंडापुर ने अपने साथ जो है बताया जा रहा है, मीडिया की ये रिपोर्ट है, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कि अली बिन गंडापुर ने 6 से 7 हज़ार अफराद के काफ़िले के साथ जो हैं वो लाहौर जलसगाह तक उन्होंने पहुंचना था, लेकिन उनमें से कई कारकुन नहीं पहुंच सके। लेकिन टोटल तादाद 6 से 7 हज़ार कारकुनों की थी जो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा से लाहौर लेकर आने में कामयाब हो चुके हैं, और उसमें 500 से ज़ायद गाड़ियाँ थी, 50 से ज़ायद बसें थी, और कोस्टर वीगो डाले और रेस्क्यू की 6 गाड़ियाँ जो हैं उनकी रैली के साथ ये लाहौर पहुंचने में कामयाब हो चुके थे। टोटल ये तादाद जो मैंने आपके सामने रखी थी ये है। और अली बिन गंडापुर जो है मुकर्रर टाइम तक नहीं पहुंच सके, और जलसे का वक्त जो ही इस 3 से 6 बजे का वक्त ख़त्म हो गया उसके बाद जो साउंड सिस्टम था वो डीजे साहब ने बंद कर दिया, और उसके बाद जो है लाइटें बंद की गई, और पुलिस स्टेज के ऊपर भी और नीचे भी वो पंडाल के अंदर पुलिस दाखिल हो गई, और फिर लाइटें बंद होने के बाद जो है तमाम कारकुन वहाँ से मुंतशिर होना शुरू हो गए। फिर स्टेज से रहनुमाओं को भी उतारा गया, और फिर जलसगाह को ख़त्म करवाने की इंतज़ामिया ने अपने कोशिशें तेज़ की, और जब पे डीजे ने साउंड सिस्टम बंद कर दिया, लाइटें बंद कर दी, तो फिर जलसगाह में एक अंधेरा छा गया, और उसके बाद जो है कारकुन आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकलने में उन्होंने बेहतरी समझी। यूँ कारकुन वहाँ से रवाना हो गए। अब 2 से 3 चीज़ें हैं। अब मुस्लिम लीग नून की जानिब से मैं आप लोगों को बताता चलूँ, एक तो उस्मा बुखारी साहिबा, ये तो हर वक्त अजीब व गरीब किस्म की गुफ्तगू करती है, समझ से बालातर है, और उनकी जानिब से उन्होंने तंज़िया अंदाज में उन्होंने अली बिन गंडापुर को भी मुखातिब करते हुए बड़े तंज़िया अंदाज में और उन्होंने एक ट्वीट की, और उसमें एक वीडियो उन्होंने दिखाने की कोशिश की कि देखें ये चंद लोग आए हैं, और फिर इस तरह उस नाकाम दिखाया। कैमरे की आँख से इस हालत को आप देख सकते हैं। लाहौर से साफ जवाब मिल चुका है, न कोई कंटेनर, न कोई रुकावट, खैबर पख्तूनख्वा में ही तेरा आसरा है, गंडापुर जलसा बचाओ। ये इस तरह उन्होंने एक गुफ्तगू करके, जिसमें उर्दू भी इसकी ठीक नहीं है, वो एक अजीब किस्म का उन्होंने एक ट्वीट किया, और तंज़िया अंदाज में उन्होंने ये गुफ्तगू की है। और वफाकी वज़ीर अता तारड़ साहब
وہ بھی بڑے کمال کے ہیں، ان کی زبان بھی بڑی تیز چلتی ہے، اور انہوں نے بھی پی ٹی آئی کے جلسے پر جو ہے طنزیہ انداز میں کہا کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا والا یہ جلسہ تھا۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ ایک جانب آپ ان پر تنقید کرتے ہیں، اگر ان کا جلسہ ناکام تھا، یہ گھروں سے لوگوں کو باہر نکالنے میں کارکنوں کو کامیاب نہیں ہوئے تھے، تو پھر آپ لوگ رکاوٹیں جو ہے پیدا نہ کرتے۔ اگر رکاوٹیں پیدا نہیں کرتے تو کارکن بڑی تعداد میں جلسگاہ کے اندر پہنچ جاتے ہیں۔ پھر آپ لوگ یہ بھی مینشن نہیں کرتے کہ 3 سے 6 بجے تک جو ہے آپ جلسہ کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ جلسہ کرنے آپ کو کوئی پرمیشن نہیں ہے۔ آپ اس طرح کے تقریباً 43 شرائط نہیں رکھتے اس جلسے کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ آپ لوگوں نے جس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں، اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کم سے کم جلسگاہ تک پہنچنے میں کئی کارکن کامیاب ہو گئے، اور بڑی تعداد میں لاہور آنے میں کئی کارکن کامیاب ہو گئے، اور یہ تاثر لازمی گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی پرمیشن پنجاب حکومت نے نہیں دی۔ ہر ہتھ کنڈے استعمال کیا، اور ان کا جو آئین نے جو حق دیا تھا پرامن احتجاج، پرامن ایک جلسے کا، وہ آپ لوگوں نے کرنے نہیں دیا۔ یہ باقاعدہ آپ لوگوں کے ہتھ کنڈوں سے واضح ہو چکا ہے۔ اور جلسے کا وقت آپ لوگوں نے 3 گھنٹے میں کیسے جلسہ شروع ہو سکتا ہے اور کیسے ختم کرنا ممکن ہے؟ اگر آپ رکاوٹیں پیدا نہ کر کے بتا دیتے کہ 3 گھنٹے کا وقت بہت ہے، تو پھر ممکن ہر کوئی بات مان سکتا تھا، لیکن بے شمار رکاوٹوں کے باوجود جو ہیں آپ اس کو ناکام اگر تصور کرتے ہیں تو سمجھ سے بالاتر ہے۔ اب علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں ان رکاوٹوں کو عبور کرتے کرتے جب جلسگاہ میں پہنچ گئے، جلسے کا وقت ختم ہو چکا تھا، ساؤنڈ سسٹم سارے بند ہو چکے تھے، لائٹیں بند ہو چکی تھی، بالکل اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہاں پہنچنے کے بعد انہوں نے مختصر سی گفتگو کی اپنے کارکنوں کے ساتھ، کہا کہ میری حاضری قبول کریں، میں جلسگاہ کے اندر پہنچ چکا ہوں، اور عمران خان کو میں رہا کر کے پھر دم لوں گا، اور ہر صورت میری کوشش ہوگی۔ انہوں نے عمران خان کو رہا کرنے کا وعدہ وہ کر چکے ہیں۔ اب جلسگاہ کے اندر تو وہ پہنچ نہیں سکے، اور علی امین گنڈاپور کو اس جلسگاہ تک پہنچنے میں بے شمار رکاوٹیں پنجاب حکومت کی جانب سے کھڑی کی گئی تھی، اور ان کو جلسگاہ تک پہنچنے میں کئی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، اور ممکن ہے علی امین گنڈاپور بھی انہی رکاوٹوں کی وجہ سے جو ہیں وہ جلسگاہ تک نہیں پہنچ سکے۔ اور دوسرا ایک ایشو یہ بھی ہے کہ اس سٹوری کا دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ ممکن ہے علی امین گنڈاپور صاحب نے خود اس جلسے کے مقررہ وقت کے اندر جو ہے آنا پسند نہیں کیا ہو۔ ممکن ہے علی امین گنڈاپور صاحب نے خود خطاب کرنا مناسب نہیں سمجھا ہو۔ ممکن ہے علی امین گنڈاپور صاحب نے خود کو اس خطاب سے بچانے کے لیے راستے میں الجھتے رہے۔ اس کی وجہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اس کی وجہ کیا ہے۔ علی امین گنڈاپور نے اپنے پچھلے جلسے میں بڑی سخت قسم کی تقریر کی تھی۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا اس جلسے کے بعد جو ہے ان کی اسلام آباد میں ایک اہم حساس ادارے کے آفس میں ایک ملاقات ہوئی تھی۔ اس میں 3 اہم شخصیات سے ان کی ملاقات ہو چکی تھی۔ اعزاز سعید نے ایک سٹوری بھی دی تھی کہ اس وقت اس ملاقات میں انہوں نے جاتے ہی معافی مانگی تھی، اور وہ منتیں کر رہے تھے۔ تو ممکن ہے اس ملاقات کا ایک اثر ہو، انہوں نے یہ بہتر سمجھا کہ میں خطاب ہی نہ کروں۔ ممکن ہے اس ملاقات میں کچھ ٹرم آف کنڈیشنز طے ہوئے ہوں گے، ممکن ہے اس کی وجہ سے انہوں نے خطاب کرنا مناسب نہیں سمجھا ہوگا۔ یہ میرا ذاتی تجزیہ ہے، یہ میں ایسا سوچ رہا ہوں، آپ اس سے اتفاق کریں یا نہ کریں، یا آپ کی اپنی رائے ہے۔ کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کر سکتے ہیں، لیکن یہ دونوں ورژنز ہیں جس پر غور کیا جا سکتا ہے۔ علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کے حوالے سے باقاعدہ آج میڈیا میں کوریج بھی کچھ زیادہ ہو رہی تھی، ان کو لائیو کٹ بھی کیا جا رہا تھا۔ تو کیا کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ ان دونوں نے تقریر نہیں کرنی ہے، بالخصوص علی امین گنڈاپور نے تقریر نہیں کرنی ہے، یا پھر ان کو ایک سپیس دی گئی ہے، یا پھر ان کے ساتھ کوئی ٹرم آف کنڈیشنز پر جو ہے معاملات طے ہو چکے ہیں؟ ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی نہ چاہیں طاقتور حلقے ہے تو ان کی کوریج میڈیا میں کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ خود اس سے چیزیں جو ہیں وہ خود عکس کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک اور بڑی خبر بھی ہے، اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا چند دن پہلے افغان جو یہاں جو سفارتکار تھے وہ ایک تقریب میں کے پی میں قومی ترانے کے وقت تو بیٹھے ہوئے تھے، وہ کھڑے نہیں ہوئے۔ بعد میں ان سے وضاحت طلب کی گئی تو انہوں نے بتا دیا کہ اس میں میوزک تھا قومی ترانے میں، اس وجہ سے ہم کھڑا ہونا مناسب نہیں سمجھتے ہیں، لہٰذا اس لیے ہم کھڑے نہیں ہوئے۔ یہی حرکت انہوں نے افغان جو سفارتکار تھے انہوں نے یہی حرکت ایران میں بھی کی۔ ایران میں انہوں نے افغان سفارتکار نے ایرانی قومی ترانے کے وقت جو ہیں وہ کھڑے نہیں ہوئے، انہوں نے توہین کی۔ اس کے بعد ایران کی جانب سے شدید احتجاج کیا گیا، اس سفارتکار کو بلا کر ان کو دونوں کو
बुलाकर जब एहतजाज किया गया सफारतखाने के बंदों को, तो फिर अफ़गान सफारत खाने ने इस पर बाकायदा माजरत की ईरान से, और बाकायदा ईरान ने वाज़ेह किया कि इंटरनेशनल लेवल पर जो हर मुल्क का जो कौमी तराना होता है उसके इज़्ज़त में खड़े होते हैं, रिस्पेक्ट में, और ये आप लोगों को करना चाहिए था। फिर वहाँ यही कहा गया कि म्यूज़िक की वजह से हम खड़े नहीं हुए, लेकिन ईरान ने अपने शदीद एहतजाज के बाद जो हैं उनको माजरत करने पर मजबूर कर लिया। लेकिन ईरान से उन्होंने पाकिस्तान से माजरत करना गवारा ही नहीं किया है। आज के प्रोग्राम में इतना ही। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।